बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। अहम तरीन खबरें हैं इमरान खान साहब पर, बुशरा बीबी पर, उनके साथियों पर, उमर अयूब पर, हम्माद अजहर पर और दीगर साथियों पर तहरे कत्ल 3 अफराद के कत्ल का मुकदमा दर्ज हो गया है। और बताया यह जा रहा है कि इसकी प्लानिंग की गई अडियाला में। अडियाला में जब ये तमाम लोग मिलने जाते थे इमरान खान से, बुशरा बीबी से, तो इन लोगों ने वहां प्लानिंग की और 3 अफराद के इस कत्ल के मुकदमे में मुद्दई है रेंजर्स का सिंध का एक अहलकार, और इसमें गवाहान है अडियाला जेल में कैदी। इसमें गवाहान है अडियाला जेल में इमरान खान साहब को मिलने वाला मुशक्कती और पुलिस अहलकार भी, जो इमरान खान साहब की सिक्योरिटी पर मामूर हैं। ये वो लोग हैं जो बता रहे हैं कि इमरान खान ने, बुशरा बीबी ने, दीगर लोगों ने प्लानिंग की अडियाला जेल के अंदर बैठकर कि कैसे हमला करना है, और इनके बयानात ने लोगों को उकसाया, नफरत पैदा की, इश्तियाल पैदा किया, और उस इश्तियाल का नतीजा था कि रेंजर्स के अहलकार जान से गए। हमारे सामने हकीकत क्या थी? हमारे सामने हकीकत यह थी कि रेंजर्स अहलकार एक हादसे में जाँ बहक हुए। एक मरून कलर की लैंड क्रूजर थी 626 जिसका नंबर था, और वो गाड़ी साबिक ब्यूरोक्रेट जफीर अब्बासी का पोता हाशिम ड्राइव कर रहा था। अब इस हाशिम का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं। इस हाशिम के बारे में यह भी बताया जा रहा है कि इसकी गालिबन कोई चैलेंज्ड जहनी हैसियत है, और ये कुछ ड्रग्स के इन्फ्लुएंस में था। और ये भी पता चल रहा है कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब से इनकी रिश्तेदारी है। तो ये मामला था रेंजर्स अहलकारों का गाड़ी से कुचले जाने का, जान से जाने का। लेकिन अब इस पर हुआ यह है कि तहरे कत्ल की वारदात, और इस वारदात में इमरान खान साहब, बुशरा बीबी, दीगर लोग जो हैं उनके खिलाफ ये हो गया है। और बताया जा रहा है कि तमाम के तमाम इसके गवाहान और शवाहिद वगैरह मौजूद हैं। मुझे हैरत इस बात पे होती है कि हमें पहले ही पता चला कि अडियाला जेल में कैद इमरान खान पर एक मुकदमे में बाद में वारदात डाल दी गई कि इमरान खान ने यह किया है। 9 मई का मामला, और एक पुलिस अहलकार था, बल्कि शायद 3 पुलिस अहलकार थे। ये 3 पुलिस अहलकार इमरान खान साहब के जमान पार्क वाले घर के बाहर, जो एक रौनक थी, एक मेला था, उसमें से निकले। घर के दरवाजे से कुछ फासले पर ऐसे लोग थे जो अंदर कौन जाएगा इसका फैसला करते थे, उनके पास से गुजरे, और फिर उसके बाद ये घर के दरवाजे पर पहुंचे, वहां से गुजरे, अंदर मौजूद लोगों में से गुजरे, और उसके बाद ये इमरान खान के घर में मेज के नीचे, सोफे के पीछे, बेड के नीचे मुख्तलिफ जगहों पर छुप गए। और वहां पर इन्होंने 9 मई की प्लानिंग सुन ली। इन्हें यह पता चला कि इमरान खान, उसकी जमात के लोग, ये अफवाज पाकिस्तान पे, कानून नाफिज करने वाले इदारों के अहलकारों पे हमले करेंगे, उनकी जान लेंगे और अहम तरीन तंसीबात को निशाना बनाएंगे। लेकिन शायद इन पुलिस वालों को हमारे मुल्क की अहम तरीन तंसीबात से, कानून नाफिज करने वाले इदारों के अहलकारों से, अफवाज पाकिस्तान के अहलकारों से शायद इन पुलिस वालों को मोहब्बत नहीं थी, क्योंकि 9 मई से पहले 7 मई को इन लोगों ने तमाम प्लानिंग सुन ली। लेकिन बताई कब? इन लोगों ने बताई ये प्लानिंग जुलाई में, ताकि ये सब कुछ हो जाए। बिल्कुल इसी तरह अडियाला जेल में वो कैदी, वो कैद मुशक्कती, वहां पर मौजूद पुलिस वाले, इनमें से किसी को भी रेंजर्स अहलकारों से, कानून नाफिज करने वाले इदारों के अहलकारों से शायद हमारी रियासत के सिस्टम के मुताबिक मोहब्बत नहीं थी। इन लोगों ने ये तमाम प्लानिंग सुन ली कि इमरान खान, बुशरा बीबी, ये लोग क्या प्लानिंग कर रहे हैं। इस प्लानिंग के नतीजे में जान जा सकती है, और इन्होंने नहीं बताया। फिर उसके बाद एक वाकया हो गया। उस वाकये में एक नौजवान ने रेंजर्स के अहलकारों की जान ले ली, और उसके बाद एफआईआर हो गई सील। यहां एक नुक्ता है बहुत अहम। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि मुझे ये जो कराची में बानी पाकिस्तान कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार के साथ जगह है जहां जलसे होते हैं, वहां कराची वाले जलसे से एक रात पहले एक साहब ने कहा था ये इसे भुट्टो बनाएंगे। मैंने ये आपको बताया था। तो भुट्टो बनाने की जो तैयारी ना, उस पे के बारे में बहुत बात होती है कि इमरान खान को सजाए मौत किसी मुकदमे में दी जा सकती है। ऐसी कोशिशें पहले भी हुई। अब एक बार फिर क्या हुआ है कि ये एफआईआर सील कर दी गई। भुट्टो साहब के मामले में भी एफआईआर सील कर दी गई थी।
اور غالباً 1974 میں FIR سیل کی گئی تھی، لیکن بھٹو صاحب کو اس کے کچھ برس کے بعد جا کر اس مقدمے میں ٹرائی کرنے کے بعد ان کی سزائے موت کا ہم نے معاملہ دیکھا۔ عمران خان صاحب کے معاملے میں بھی FIR سیل کر دی گئی۔ FIR سیل کرنے کا مطلب ہے مناسب وقت پہ FIR حکام کھول سکتے ہیں۔ اعلیٰ ترین حکام کی جانب سے احکامات کے بعد یہ FIR سیل کر دی گئی ہے۔ تو عمران خان صاحب کا میٹر اتنا سیریس ہے، اور اس سیریس میٹر پر ہماری ریاست کے لوگ سیریس نہیں ہیں کہ وہ سازش سن لیتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں، اس کے بارے میں جان لیتے ہیں، اور اس کے بعد منہ پہ زپ لگا لیتے ہیں، چپ ہو جاتے ہیں کہ اس سازش کے بارے میں وہ کسی کو بھی نہیں بتائیں گے۔ یہ عمران خان صاحب پر تحریک قتل کا مقدمہ ہو چکا ہے، بشرا بی بی پر ہو چکا ہے، انہوں نے یہ تمام کی تمام پلاننگ کی تھی۔ اس کے بعد 9 مئی کے حوالے سے ایک بیان اور سامنے آیا۔ میں یہ دیکھتا ہوں کہ نون لیگ کے لوگ یا آزاد سینیٹر 2 یہ بار بار بات کرتے ہیں کہ پلاننگ تھی، لاشیں لینے آئے تھے، جان لینے آئے تھے، انہوں نے جان بوجھ کے کیا ہے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ اس معاملے میں جان چھڑا رہے تھے۔ نیر بخاری صاحب ایک سینئر آدمی ہے، نیر بخاری صاحب نے بھی جان چھڑاتے ہوئے کہا تھا جو کیا ہے نون لیگ نے کیا ہے، ہم تو صرف وہ نمبر پورا کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جس کے پورا ہونے سے مسلم لیگ نون کی یہ حکومت قائم رہے گی۔ مگر آپ دیکھیے کہ قمر زمان قائرہ صاحب وہ کہتے ہیں متی اللہ جان جس موڈ میں اسپتال گئے تھے وہ قابل برداشت نہیں، یعنی اب یہ حکومت لوگوں کے موڈ پر فیصلے کرے گی۔ ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے۔ 26 نومبر کو جو ہوا نہیں ہونا چاہیے تھا، مان بھی رہے ہیں کہ 26 نومبر کو جو ہوا نہیں ہونا چاہیے تھا، مگر بعض اوقات اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں رہتا۔ تو قمر زمان قائرہ صاحب گولی چلائے جانے کا دفاع کر رہے ہیں، اور متی اللہ جان اپنی صحافتی ذمہ داریاں ادا کر رہے، تو اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ یہ جس موڈ میں گیا تھا، ان لوگوں کو موڈ کا بھی پتہ ہے، اور پھر یہ حرکتیں کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی والے، نون لیگ والے یہ بتا رہے ہیں کہ ہم دونوں میں مقابلہ یہ ہے کہ کون اچھے جوتے چمکائے گا، جو اچھے جوتے چمکائے گا وہ اول نمبر پہ آئے گا۔ اب اس کے لیے جوتے چمکاتے ہوئے جوتے چمکانے پڑے، یا کسی کو لعنت بلامت کرنا پڑے، مجرم ٹھہرانا پڑے، کسی کو ملک دشمن ٹھہرانا پڑے، اداروں کا دشمن ٹھہرانا پڑے، ہم ٹھہرائیں گے، لیکن ہم جوتے چمکائیں گے۔ تو یہ قمر زمان قائرہ صاحب نے کمال کیا، اور متی اللہ جان صاحب نے اس بارے میں کیا بتایا؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ گاڑی کی سپرداری کے لیے اسلام آباد پولیس کا شکریہ، مگر گاڑی میں پڑے 2 بیگز میں سے میرے اور ثاقب بشیر کے 2 مائک کے سیٹ، ایک روڈ کمپنی کا، یہ جو وائرلیس مائک ہوتے ہیں، یہاں لگ گیا، دوسرا موبائل میں یا ڈیوائس میں لگ گیا، اور وہاں سے پھر ریکارڈنگ ہوتی ہے۔ تو یہ مہنگے مائک ہیں، روڈ کے تو مائکس بہت مہنگے، ایک روڈ کمپنی کا، دوسرا بویا کمپنی کا، کل مالیت 1 لاکھ روپے یہ غائب ہیں۔ گاڑی میں موجود جیز کمپنی کی وائی فائی ڈیوائس بھی لاپتہ ہے۔ اس حوالے سے تھانہ مارگلہ کے SHO کے نام ایک درخواست بھی دے رکھی ہے، امید ہے داد رسی ہوگی۔ اور گاڑی میں جو چیز موجود نہیں تھی وہ تو نکل آئی، یعنی متی اللہ جان صاحب پہ غالباً 46 گرام آئس ڈالی گئی تھی، وہ تو نکل آئی، مگر جو ہم صحافیوں کے لیے قیمتی چیز موجود تھی وہ غائب ہو گئی۔ کیسے؟ متی اللہ جان صاحب نے یہ سوال کیا ہوا ہے۔ تو آپ کے سامنے ہے کس طرح سے حکومت یہ تمام کارنامے انجام دے رہی ہے، اور کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف والوں نے 26 نومبر پر جب ہم متی اللہ جان کی بات کریں نا، کہ وہ جو بتا رہا ہے کہ 12 ڈیڈ باڈیز کا ریکارڈ ہے، تو بیرسٹر گوہر صاحب نے درخواست دے دی ہے۔ اب بیرسٹر گوہر صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہماری درخواست میں نامزد کیجئے شہباز شریف کو، ہم ان پہ پرچہ کروانا چاہتے ہیں 302 کا، اور محسن نقوی کو نامزد کیجئے، عطا تارڑ کو نامزد کیجئے، IG اسلام آباد کو نامزد کیجئے۔ اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے کارکن شہید ہوئے اور ہمارے کارکن لاپتہ ہیں بہت بڑی تعداد میں، تو ان سب کا ہمیں پتہ بتائیے، ان سب کے بارے میں معلومات دیجئے۔ اب عدالت سے رجوع کر لیا پاکستان تحریک انصاف نے۔ اسلام آباد پولیس مقدمے کی FIR نہیں کاٹ رہی تھی، تو پھر عدالت سے رجوع کیا۔ عدالت 22A کے تحت پولیس کو یہ حکم دے سکتی ہے کہ اب آپ درخواست کاٹنے کے، FIR کاٹنے کے، معاف کیجیے گا، پابند ہیں۔ آخر میں ایک چیز مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ ہم نے ہمیشہ سنا خیبر پختونخوا والے بجلی چور، پن بجلی میں اپنا منافع مانگ رہے ہیں، جو پانی سے بجلی بنتی ہے، لیکن بجلی چور ہیں یہ خیبر پختونخوا والے، اپنا گرڈ آن کر لیتے ہیں مگر یہ بجلی چور بل نہیں دیتے۔ یہ بار بار شور سنا۔ اب ڈان اخبار نے ایک رپورٹ دی ہے کہ بجلی کے بلوں کے معاملے میں ڈیفالٹر کون کتنا بڑا ہے۔ سندھ حکومت، پاکستان پیپلز پارٹی، ان کے واجبات ہیں 59.68 ارب روپے، یعنی کہ کم و بیش 60 ارب روپے۔
बलूचिस्तान हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, इनके वाजिबात हैं 39.6 अरब रुपए, तकरीबन 40 अरब रुपए। हुकूमत पंजाब, इनके वाजिबात हैं 38 अरब रुपए। ये 38 अरब वाले जो बलूचिस्तान है उसके बाद तीसरे नंबर पर है पंजाब की हुकूमत, और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जिसको हम कहते हैं डिफॉल्टर है, ये पैसे नहीं देते, इनके यहां बिजली चोरी होती है, उनके वाजिबात हैं 8 अरब रुपए। ये बाकायदा तौर पर सरकारी आदत शुमार हैं। तो हमारे यहाँ जो प्रोपेगेंडा होता है ना, उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है मीडिया का, उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है टट्टू सहाफ़ियों का, उसके लिए अखबारात के इश्तिहारात इस्तेमाल किए जाते हैं और झूठ बोला जाता है। जैसे मरीम नवाज शरीफ साहबा बार बार कहती हैं बीआरटी की बस के लिए चलती कम है जलती ज्यादा है, गढ़े देखे हैं बीआरटी के, और ये वायरल होता रहता है। लेकिन बीआरटी पेशावर पाकिस्तान में वो वाहिद मेट्रो रोड मंसूबा है कि जिसने अब तक 4 बैनुल-अक़वामी अवार्ड्स जीते हैं, मोस्ट प्रेस्टिजियस अवार्ड्स, और बीआरटी पाकिस्तान का इस वक्त इस लिहाज से नंबर 1 मंसूबा है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।